अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की कहानी बड़ी मुख्तलिफ है। दिल को छूने वाली कहानी को आखिर तक सुनिएगा। ये उस वक्त की बात है जब आजादी की तहरीकें जोर पकड़ चुकी थी। दिल्ली के पास हरियाणा गुड़गांव में उस वक्त हिंदू मुस्लिम बरादरी मिलकर रहा करते थे। इसी गांव में एक 20 साला नौजवान वीर था जो पूरे गांव में मशहूर था। वीर गुड़गांव का बहुत हसीन नौजवान था, इतना हसीन कि जो उसको देखता उसकी नजर ठहर जाती। अपने माँ बाप का वो अकलौता बेटा था। उसका बाप रामलाल हिंदू कम्युनिटी का करता धरता था और बड़ा ही खड़ूस आदमी था। लोग उसको ज्यादा पसंद नहीं करते थे। वीर खुद अपने बाप के गलत कामों को पसंद नहीं करता था। वो अपने बाप का उलट था, नरम मिजाज और अच्छे अखलाक का लड़का था। न सिर्फ हिंदू लड़कों से बल्कि मुसलमान लड़कों से भी उसकी दोस्तियां थी। इसी गांव में मौलवी सईद भी रहते थे। वो इस गांव की छोटी सी मस्जिद के अकलौते इमाम थे और इलाके के बच्चों को कुरान की तालीम देते थे। उनकी 3 बेटियां थीं जो कि बापर्दा लड़कियां थीं। उनमें से एक बड़ी बेटी मेहरुन्निसा वो बच्चियों को कुरान पढ़ाती थी। मौलवी सईद की बेगम का इंतकाल पिछले साल ही हुआ था। मस्जिद से मुल्हका 2 कच्चे पक्के कमरों में उनकी रिहाइश थी और इस मस्जिद के साथ ही इस गांव की जमीनें शुरू हो जाती थी जहां लोग खेती बाड़ी किया करते थे। मस्जिद के साथ जो जमीन लगती थी वो रामलाल की थी। वो चाहता था कि मस्जिद वाली जमीन पर वो कब्जा कर ले और ये जमीन उसकी हो जाए, लेकिन ये मुमकिन न था। वो चाहकर भी ऐसा कुछ कर नहीं सकता था। 1-2 बार उसने कोशिश भी की, लेकिन मुंह की खानी पड़ी। उन दिनों खेतों में फसल तैयार थी। रामलाल ने अपनी जमीनों और कुछ जमीन जो उसकी बरादरी के लोगों की थी उनकी रखवाली और पानी देने के लिए चंद लड़कों को पाबंद किया हुआ था। ये लड़के रात को खेतों की निगरानी करते और पानी भी देते। एक काम और था जो ये लोग किया करते, वो वहां शराब भी पीते थे। वहां खेतों के दूसरी तरफ बड़े घने दरख्त थे। दरख्त के नीचे चबूतरा बना हुआ था जहां दिन के औकात में इस दरख्त की छांव में पंचायत बैठा करती थी। रात को ये पहरेदारी करने वाले लड़के दरख्त से लालटेन लगाकर वहां जाकर बैठ जाया करते थे। दरख्त, खेतों, इन सुनसान जगहों पर कुछ न कुछ सुनने में आ जाता था। ये गांव देहात के लोग थे, इन चीजों की परवाह नहीं करते थे। लकड़ी की मशल में आग जलाकर रखते या किसी न किसी सूरत में आग का इंतजाम रखते थे। उस दिन खेतों में पानी लगाने की बारी चंदर और गोपाल की थी। ये लोग वीर को भी साथ ले आए। वो इस शर्त पर साथ आया था कि ये लोग शराब नहीं पिएंगे, क्योंकि वीर शराब नहीं पीता था। आधी रात तक दिलजमई से पानी लगाया गया। ये लोग खेतों का चक्कर लगाते रहे, लेकिन जब आधी रात बीती तो वो खेतों से थोड़ा दूर हटकर एक दरख्त के नीचे लालटेन लगाकर अपनी बैठक जमा कर बैठ गए और कुछ लकड़ियां जमा करके आग जला ली। चंदर और गोपाल ने आंखों आंखों में कुछ इशारा किया और फिर उन्होंने छुपाई हुई बोतल निकाल ली। वीर ने जैसे ही चंदर और गोपाल को शराब की बोतलें निकालते देखा, उसके चेहरे पर सख्ती आ गई। मैंने कहा था कि शराब नहीं पियोगे, फिर भी तुम लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आए। उसने गुस्से से कहा, अरे यार, तू भी कमाल करता है, बस थोड़ी सी पी रहे हैं, तू चाहे तो अलग बैठ जा, तुझे जबरदस्ती थोड़ी पिला रहे हैं। गोपाल ने हंसते हुए कहा और बोतल का ढक्कन खोल दिया। वीर ने गुस्से से उनकी तरफ देखा, फिर उठकर वहां से कुछ फासले पर जा बैठा। रात का सन्नाटा था। कहीं दूर से गीदड़ों की रोने की आवाज आ रही थी। जिस दरख्त के नीचे वो लोग बैठे थे वो बहुत पुराना और घना दरख्त था।
اس کی شاخیں جیسے لمبے لمبے ہاتھوں کی طرح پھیلی ہوئی تھی۔ یہاں بیٹھے ہوئے ویر کو مسجد کافی فاصلے پر دکھ رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد چندر اور گوپال شراب کے نشے میں دھت ہو گئے۔ وہ زور زور سے کہکے لگا رہے تھے اور ساتھ ہی کسی کا مذاق بھی اڑا رہے تھے۔ ویر نے غور کیا تو ان کی باتوں سے اندازہ ہوا کہ وہ کس کا ذکر کر رہے ہیں۔ یہ جو درخت ہے نا، لوگ کہتے ہیں یہاں ایک چڑیل رہتی ہے۔ چندر نے ہنستے ہوئے کہا، ہاں، پر وہ ہمیں تو کبھی نظر نہ آئی۔ ویسے اگر ہوتی بھی تو اس کی قسمت اچھی تھی، ہم جیسے جوان مل جاتے۔ گوپال نے بےہودہ کہکا لگایا۔ ویر کو ان باتوں سے الجھن ہونے لگی۔ اچانک درخت کی شاخیں ہلنے لگی جیسے کوئی وہاں موجود ہو۔ اس نے سر اٹھا کر درخت کی طرف دیکھا تو اس کی سانسیں جیسے رک سی گئی۔ درخت کی سب سے اونچی شاخ پر ایک عورت بیٹھی تھی، لیکن وہ کوئی عام عورت نہیں لگ رہی تھی۔ اس کے لمبے بال لٹک رہے تھے، آنکھیں انگاروں کی طرح دہک رہی تھی۔ وہ ایک عجیب سی مسکراہٹ کے ساتھ نیچے ان دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے منہ سے رال ٹپک رہی تھی۔ ویر کی آنکھوں نے جو منظر دیکھا اس نے اس کے ہوش اڑا دیے۔ اس عورت کی رال ٹپکتی چندر کے گلاس اور اس کے ہاتھ پر جا گری۔ یہ نہیں پیو۔ ویر نے ایک زوردار چیخ ماری تو وہ دونوں چونک گئے۔ وہ نشے میں تھے۔ گوپال ہنستے ہوئے بولا، ویر آ، تو بھی پی لے، کیوں ہمارا بھی مزہ کرکرا کر رہا ہے۔ چندر نے اس گلاس کو ہنستے ہوئے منہ سے لگا لیا۔ یہ دیکھ کر ویر کو تو کرائیت آئی۔ اوپر دیکھو تم لوگ، ویر کی کانپتی ہوئی آواز نکلی۔ اب جو ان دونوں نے اوپر دیکھا تو ان کو کچھ دکھائی نہ دیا۔ اوئے ویرے، پی تو ہم نے ہے، چڑھ تجھے گئی ہے۔ گوپال سر ہلا کر بولنے لگا، لیکن ویر جو منظر دیکھ چکا تھا اس نے اس کو چوکنا کر دیا۔ اسے لگ رہا تھا یہاں سے فوراً نکل جانا چاہیے، یہ جگہ خطرے سے خالی نہیں۔ اس نے چندر اور گوپال کو آواز لگائی، وہاں سے اٹھ جاؤ تم لوگ، جلدی آؤ، ہمیں یہاں نہیں رکنا چاہیے۔ وہ دونوں اس وقت سمجھنے کی پوزیشن میں نہیں تھے، لیکن پھر بھی ویر کے اس طرح کہنے پر اٹھ کھڑے ہوئے۔ اب جو انہوں نے آگے بڑھنا چاہا، گوپال تو لڑکھڑاتا ہوا آگے بڑھ گیا، لیکن چندر اس کے تو جیسے کسی نے پاؤں پکڑ لیے۔ وہ جتنا زور مار رہا تھا ایسا لگ رہا تھا اتنا ہی زمین اس کو جکڑ رہی ہے۔ ویر کی نظر تو اس پر تھی ہی، وہ بار بار کبھی اس کو دیکھ رہا تھا اور کبھی درخت پر۔ جب چندر آگے نہ بڑھ پایا تو ویر نے آواز لگائی، چندر جلدی کر، لیکن چندر خود کو بے بس محسوس کر رہا تھا۔ اس نے چیخ ماری، بچاؤ۔ اس کی چیخ سے آگے بڑھتا گوپال ٹھٹک کر رک گیا اور ویر پریشانی سے اس کی طرف بڑھا۔ گوپال کو نہ جانے نشے کا اثر تھا یا اس کو کچھ نظر آ گیا، وہ تو پلٹ کر چیختا ایسا بھاگا کہ بجائے گاؤں میں جانے کے کھیتوں میں جا گھسا۔ لیکن ویر بھاگ کر چندر کی طرف گیا۔ وہ اس حال میں اس کو تنہا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ باوجود اس کے وہ ایک بھیانک مخلوق درخت پر دیکھ چکا تھا۔ چندر کا یہ حال تھا، اس کے پاؤں زمین میں دھس رہے تھے۔ وہ اپنی پوری قوت لگا کر نکلنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن کوئی نظر نہ آنے والی طاقت اسے جکڑے ہوئے تھی۔ اس کے چہرے پر وحشت طاری تھی، اس کی آنکھیں باہر کو ابل آئی تھی۔ وہ حلق پھاڑ کر چیخا، بچاؤ ویر، مجھے بچاؤ۔ ویر نے دھڑکتے دل کے ساتھ آگے بڑھ کر چندر کو پوری طاقت سے کھینچنے کی کوشش کی، مگر جیسے ہی اس نے اس کا ہاتھ پکڑا، اس کی ہتھیلیوں پر کچھ چپچپا سا لگا تھا جو ویر کے ہاتھ پر بھی لگ گیا۔ ویر نے خوفزدہ ہو کر ہاتھ دیکھا، وہی لیزدار رال جو اس عورت کے منہ سے ٹپک رہی تھی۔ اس کا احساس ہوتے ہی اس نے اپنا ہاتھ جھٹکنا چاہا، لیکن دیر ہو چکی تھی۔ اب چندر نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا تھا اور پھر
اچانک چندر کی گردن ایک جھٹکے سے پیچھے کو مڑی. اس کی آنکھیں سفید ہو گئی اور اس کے منہ سے ایک خوفناک کہکہا نکلا، مگر وہ کہکہا چندر کا نہیں تھا. ویر کی آنکھیں وحشت سے پھیل گئی. چندر کی زبان دو شاخوں میں تقسیم ہو گئی تھی. اس کے چہرے پر ایک منحوس مسکراہٹ تھی. اس کے اندر کوئی اور چیز سما چکی تھی. ویر، تم اب بچ نہیں سکتے. ایک مکروہ آواز چندر کی حلق سے نکلی. میں تمہیں جانے نہیں دوں گی. ویر نے گھبرا کر پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، مگر اس کے پاؤں لڑکھڑا گئے. وہ زمین پر گرنے والا تھا کہ اب الٹ ہو گیا. اب چندر ویر کو کھینچ رہا تھا. ویر کو لگ رہا تھا اب اس کا بچنا ممکن نہیں کہ اچانک ایک گرجدار آواز ہوا میں گونجی، اللہ اکبر، اللہ اکبر. ویر نے چونک کر پیچھے دیکھا. یہ مولوی سعید تھے. وہ ہاتھ میں پانی کی بوتل لیے کھڑے تھے. ان کے چہرے پر شدید سنجیدگی تھی. وہ منہ ہی منہ میں کچھ پڑھ رہے تھے. مولوی سعید نے پانی کے چھینٹے چندر کی طرف مارے. جیسے ہی پانی کے چھینٹے چندر کے جسم پر پڑے، وہ بھیانک انداز میں چیخا اور زمین پر گر پڑا. اس نے ویر کو چھوڑ دیا تھا. چندر کا جسم جھٹکے کھانے لگا اور وہ بے ہوش ہو گیا. مولوی سعید نے جلدی سے چندر کے ماتھے پر کچھ پڑھ کر پھونکا. وہ ویر کی طرف مڑے اور کہا، فوراً یہاں سے چلو. مولوی سعید اور ویر نے چندر کو سہارا دے کر اٹھایا اور اس کو لے کر مسجد کے احاطے تک آ گئے اور اس کو وہیں زمین پر لٹا دیا. ویر کا ہاتھ ابھی بھی جل رہا تھا، لیکن اس کو چندر کی فکر تھی. چچا، وہاں پر بہت مکروہ شکل کی عورت تھی، کیا آپ نے اس کو دیکھا تھا؟ ویر پریشانی سے بولا. مولوی سعید پڑھ پڑھ کر چندر پر دم کر رہے تھے. وہ کچھ نہ بولے. ویر کو بھی احساس ہو گیا اسے چپ رہنا چاہیے. اور پھر تھوڑی دیر بعد پڑھتے پڑھتے مولوی سعید چپ ہو گئے اور شکر کا سانس لیا. اب یہ جب ہوش میں آئے گا تو بہتر ہوگا. وہ ویر سے مخاطب ہو کر بولے، بیٹا، تم لوگوں کو خبر نہیں کہ یہ جگہ صحیح نہیں ہے. یہاں خبیث چیزیں ہیں. اس درخت سے لے کر کھیتوں کے درمیان تک ان کا ڈیرا ہے. بس اس جگہ سے یہ باہر نہیں جاتی ہے. پہلے تو یہ لوگوں کو دکھائی بھی دے جاتی تھی، لیکن جب سے مجھے پتا چلا، میں روزانہ اس جگہ کا حصار کھینچ کر رکھتا ہوں. اسی وجہ سے یہ کسی کو نقصان نہیں پہنچا پاتی. 2 دن سے میں بیمار تھا، حصار نہیں کھینچ سکا. مجھے افسوس ہے تم لوگوں کے ساتھ یہ سب ہو گیا، لیکن پریشان نہ ہو، اب کچھ نہیں ہوگا. ویر کا دھیان تو ان کی حصار والی بات میں اٹک گیا. چاچا، حصار مطلب آپ سرکشا کوچ کی بات کر رہے ہیں؟ تو مولوی سعید مسکرا دیے. ان کی نظر ویر کے ہاتھ پر پڑی. وہ ایک ہاتھ سے اپنا دوسرا ہاتھ پکڑا ہوا تھا، جیسے اس کے ہاتھ میں تکلیف ہو رہی ہو. ادھر دکھاؤ اپنا ہاتھ. مولوی صاحب نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس پر کچھ پڑھ کر دم کیا اور اس کے جلتے ہوئے ہاتھ میں آہستہ آہستہ آرام آ گیا. اس رات کے بعد ویر مولوی سعید کا شکر گزار ہو گیا. انہوں نے واقعی ان کی بڑی مدد کی تھی. وہ ان کا دل سے احترام کرنے لگا. اس نے چندر اور گوپال کو بھی منع کر دیا تھا کہ رات والی بات کا تذکرہ کسی سے نہ کرے، خواہ مخواہ گاؤں میں بات پھیلے گی. 2 روز بعد ہی ویر کے ہاتھ میں پھر جلن ہونے لگی. وہ پھر مولوی سعید کے پاس جا پہنچا اور ان کو اپنا مسئلہ بتایا. انہوں نے اس کو دم کر دیا. ویر کو آرام آ گیا. پھر ایک سلسلہ چل پڑا. اس کو اکثر اپنے ہاتھ میں تکلیف محسوس ہوتی. وہ مولوی سعید کے دروازے پر جا پہنچتا. وہ اس کو دم کر دیتے. اس کو آرام آ جاتا. اس کا وہاں جانا لوگوں کی نظروں میں آنے لگا. ویر کا مولوی سعید کے پاس بار بار جانا اب گاؤں میں چیموگئیوں کا سبب بن رہا تھا. کچھ ہندو لوگ سرگوشیاں کرنے لگے کہ ویر کہیں مسلمان تو نہیں ہو رہا، اور دوسری طرف
کچھ مسلمان اس بات پر حیران تھے کہ ویر کے ساتھ ایسا کیا مسئلہ ہے جو اسے بار بار مولوی صاحب کے دروازے پر لے جاتا ہے۔ لیکن ان دنوں آزادی کی تحریکیں زور پکڑ چکی تھی۔ ہندو اور مسلمان دونوں گروہ اپنے مسائل میں الجھے ہوئے تھے۔ فسادات اور جھڑپیں بھی ہونے لگ گئی تھی۔ ادھر ویر کی حالت دن بدن عجیب ہوتی جا رہی تھی۔ وہ جیسے اس سارے ماحول سے کٹا ہوا تھا۔ اس کو اس سے کوئی غرض نہیں تھی کہ باہر کیا لڑائی جھگڑا چل رہا ہے۔ پہلے تو صرف اس کے ہاتھ میں جلن ہوتی تھی، لیکن اب اس کی ہتھیلیوں پر سرخ دھاریاں ابھرنے لگی تھی، جیسے کسی نے ناخنوں سے گہرے نشان کھینچ دیے ہوں۔ ایک رات وہ نیند میں تھا کہ اچانک اسے لگا جیسے کسی نے اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرا ہو۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ کمرے میں گہرا اندھیرا تھا۔ جب اس کی نظر کھڑکی کی طرف پڑی تو اس کی سانسیں رکنے لگی۔ وہی لمبے بالوں والی عورت کھڑکی کے پاس کھڑی تھی۔ اس کی آنکھیں انگاروں کی طرح دہک رہی تھی، مگر اس بار وہ غصے میں نہیں بلکہ محبت بھری نظروں سے ویر کو دیکھ رہی تھی۔ ایک آواز ویر کے کانوں میں گونجی، مگر عورت کے ہونٹ ہلے تک نہیں۔ ویر، تم اب میرے ہو۔ اس کا جسم کانپنے لگا۔ اس نے جلدی سے تکیے کے نیچے رکھی چھری نکالی اور آگے بڑھا، لیکن وہ غائب ہو گئی۔ اگلی صبح ویر سیدھا مولوی سعید کے پاس جا پہنچا۔ چاچا، وہ پھر آ گئی تھی میرے کمرے میں۔ وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ میں اس کا ہوں۔ ویر کے لہجے میں شدید خوف تھا۔ مولوی سعید بھی گہری سوچ میں پڑ گئے۔ وہ چند لمحے خاموش رہے، پھر بولے، بیٹا یہ گندی چیزیں ہیں، لگتا ہے کہ یہ تمہارا پیچھا پکڑ چکی ہیں۔ ویر کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی۔ مگر چاچا، میں نے تو کچھ نہیں کیا۔ مولوی سعید نے گہرا سانس لیا اور بولے، یہ بعض اوقات کسی خاص انسان پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ ان کو کوئی اچھا لگ جائے تو اس کا پیچھا پکڑ لیتے ہیں۔ وہ سوچ میں پڑ گئے تھے۔ ویر کے ساتھ ان کا ملنا جلنا ان کے لیے اچھا نہیں تھا۔ حالات ویسے ہی دن بدن خراب ہو رہے تھے، لیکن وہ اس کے اچھے کردار سے واقف تھے۔ وہ اس پریشان انسان کی مدد کرنے سے خود کو روک نہ سکے اور بول پڑے، ایسا ہے کہ مجھے تمہارے لیے 40 دن تک کچھ عمل کرنا پڑے گا اور تمہیں میری بات ماننی پڑے گی۔ جیسا میں کہوں ویسا کرنا ہوگا، اور جب تک علاج نہیں ہو جاتا اس بات کا ذکر کسی سے نہیں کرنا۔ ویر تو فوراً مان گیا۔ وہ مولوی صاحب پر بہت بھروسہ کرنے لگا تھا۔ عمل کا آغاز ہوا۔ وہ روز مولوی صاحب کے بتائے ہوئے وقت پر ان کے پاس چلا جاتا۔ ادھر رام لال کے کانوں تک بھی کچھ بات پہنچ گئی تھی۔ اس نے ویر سے باز پرس کی، مگر وہ صاف مکر گیا۔ لیکن اب رام لال کو ٹو لگ گئی تھی۔ اس نے گوپال کو بلا کر ویر پر نظر رکھنے کو کہا۔ یہ تو رام لال کے لیے سنہری موقع تھا۔ وہ اسی بہانے مولوی سعید سے حساب برابر کر سکتا تھا۔ وہ اندر ہی اندر سازشوں کے جال بننے لگا۔ گوپال تھا تو ویر کا دوست، لیکن جو رام لال نے کہا تھا اس نے اس پر عمل کرنا تھا۔ پہلے تو گوپال نے جب ویر سے اس بارے میں پوچھا تو وہ ٹال گیا، لیکن یہ ضرور کہا وقت آنے پر وہ سب بتا دے گا۔ اب ویر رات کے اندھیرے میں چھپ کر مولوی صاحب سے ملنے جانے لگا۔ رام لال کا غصہ بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ پہلے ہی مولوی سعید سے مسجد کی زمین کے معاملے پر خار کھائے بیٹھا تھا۔ اب اس کا بیٹا بھی اس کے پاس جا رہا تھا، جس نے اس کے غصے کو مزید بڑھا دیا تھا۔ ایک دن گوپال نے چپکے سے مسجد کے قریب چھپ کر دیکھ لیا کہ ویر مولوی سعید کے ساتھ بیٹھا ہے۔ مولوی سعید اس کے ہاتھ پر کچھ دم کر رہے تھے اور ویر کی آنکھیں بند تھیں، جیسے کوئی گہری کیفیت میں ہو۔ یہ سب دیکھ کر اس کو جھٹکا لگا۔ وہ فوراً رام لال کے پاس پہنچا اور کہا،
चाचा वीर तो मौलवी सईद के साथ कोई अमल करवा रहा है, शायद वो मुसलमान होने वाला है। रामलाल का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। ये लड़का मेरा नाम डुबो देगा। मैं अभी गांव के पंचों को बुलाता हूं, देखता हूं कैसे मुसलमान होता है। लेकिन कुछ सोचकर रामलाल ने अपने गुस्से पर बंद बांधा। हालात दिन ब दिन बिगड़ रहे थे। रामलाल और उसके बंदों ने यहां के मुसलमानों को तसल्ली दे दी थी कि उनको अपना गांव छोड़कर जाने की जरूरत नहीं, यहां उनकी जानो माल महफूज रहेंगे। रामलाल खुद मौलवी सईद और कुछ मुसलमान घरानों में जाकर उनकी तसल्ली करा आया था। उसने प्लान बना लिया था कि कैसे मौलवी सईद को ठिकाने लगाना है। लेकिन इन्हीं साजिशी हिंदुओं में कुछ खैर ख्वाह भी थे। उन्होंने अपने तौर पर कुछ मुसलमान घरानों को वहां से निकाल दिया था। लोगों ने चुपके चुपके हिजरत शुरू कर दी थी। रामलाल और उसके बंदों को बस एक रात और सब्र करना था। वैसे भी उस रात उन्होंने उन मुसलमानों का गुड़गांव से सफाया करना था। उस रात से 2 दिन पहले ही वीर के इलाज के 40 रोज मुकम्मल हो गए। उधर वीर को अब वो चीज जाहिर में नहीं दिखती थी, ना ही महसूस होती। जिस चीज ने उस पर कब्जा जमाना चाहा था, वो रात को उसके ख्वाबों में आकर उसे बहकाने की कोशिश करती। कभी वो मेहरबान बनकर उसके करीब आती, कभी खौफनाक शक्ल में उसे डराने की कोशिश करती, और फिर ये सिलसिला भी खत्म हो गया। अब वो खुद को बेहतर महसूस करता था। अमल के 40 रोज मुकम्मल हो चुके थे और वीर अपने दिल में एक मजबूत फैसला कर चुका था। 40वें दिन मौलवी साहब ने वीर से एक वादा लिया, बेटा अब तुम बेफिक्र हो जाओ, वो तुम्हें कुछ नहीं कहेगी, लेकिन तुम्हें मुझसे एक वादा करना होगा। अगर मुझे कुछ भी हो जाए तो मेरी बच्चियों को यहां से बाहिफाजत निकाल देना। वीर ने अकीदत से उनके हाथ थाम लिए और बोला, मौलवी साहब आपको कुछ नहीं होगा, आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपके घर वालों की हिफाजत मेरे जिम्मे है। लेकिन उसकी अगली बात ने मौलवी साहब को हैरान कर दिया। फिर वो बहुत खुश हो गए। वो मुसलमान होना चाहता था। उसको दीन इस्लाम से मोहब्बत हो चली थी। वो दुआएं जो मौलवी साहब पढ़ते थे, उससे उसकी रूह को सुकून मिलता था। उन्होंने उसको कलमा पढ़ाया और उसका इस्लामी नाम अब्दुल्ला रखा। अब्दुल्ला को उन्होंने ताकीद कर दी, अभी अपने मुसलमान होने का जिक्र किसी से ना करे। मौलवी साहब बहुत खुश थे। उन्होंने अब्दुल्ला के लिए अपनी बेटी से सूजी का हलवा बनवाया और उसे खिलाया। ये वो आखिरी मुलाकात थी जो अब्दुल्ला और मौलवी साहब की हुई। वो अब खुश था। उसको ये पता था कि मुसलमान घराने हिजरत कर रहे हैं, हालात कुछ खराब हैं, लेकिन उसने अपने बाप को बोलते सुना था कि कोई किसी मुसलमान का नुकसान नहीं करेगा। इसी वजह से वो मुतमईन था कि इनके गांव में हालात ठीक रहेंगे। वो नहीं जानता था सारा जाल उसके बाप का ही बिछाया हुआ है। उसी रात उसने ख्वाब में खुद को मस्जिद के अंदर पाया। मस्जिद में मध्यम रोशनी थी। उसके सामने मौलवी सईद खड़े थे, लेकिन जैसे ही वो उनके करीब गया, उनकी आंखें अंगारों की मानिंद दहकने लगी और वो एक खौफनाक कहका लगाकर उस औरत में बदल गए। आनन फानन चारों तरफ आग फैल गई। वो हड़बड़ाकर जाग उठा। पसीने में शराबूर उसने घबराकर हाथ देखा। उसका दिल कह रहा था मौलवी साहब किसी खतरे में है। आधी रात को ही वो दबे पांव घर से निकल पड़ा। रास्ते में उसको मशल हाथ में लिए अपने बरादरी के बहुत सारे लड़के गली से गुजरते दिखे। वो परेशान हो गया। वो लड़के गांव से बाहर की तरफ जा रहे थे। उसमें गोपाल आगे आगे था। वो लोग शायद मस्जिद की तरफ जा रहे हैं। ये ख्याल आते ही अब्दुल्ला को बेहद परेशानी ने आ घेरा। अचानक किसी ने उसका बाजू पकड़कर खींचा। वो चंदर था।
وہ بھی परेशान था। वीर, मैं तुझे ढूंढने तेरे घर गया था। आज रात तेरे पिताजी और ये लोग मुसलमानों का कत्ल करेंगे। मौलवी साहब की जान खतरे में है। तुम्हें कैसे पता? मुझे मेरे बाबूजी ने कहा था कि मैं किसी तरह मौलवी साहब को यहां से निकाल दूं, लेकिन मुझे मौका नहीं मिल पाया, मैं नहीं कर सका। ये चंदर के बाबूजी ही थे जो मुसलमानों की दरपर्दा मदद कर रहे थे। अगर उन्होंने ऐसा किया तो उन्हें मेरी लाश पर से गुजरना होगा। ये कहकर वो तेजी से उस तरफ भागने लगा। चंदर ने उसको पकड़ लिया। वीर, बेवकूफी ना कर, मेरी बात सुन। उन्होंने मौलवी जी को नहीं छोड़ना। ये उनकी बेटियों को पहले ही उठा चुके हैं और वो तेरे घर के पीछे गोदाम में है। उनको बचा सकता है तो बचा ले। वो तो चंदर की बात सुन ही नहीं रहा था। ये नहीं हो सकता, ये कहता तेजी से मस्जिद की तरफ भागा, लेकिन उसने दूर से ही जलती हुई मस्जिद को देख लिया था। वो आंखों में आंसू भरे उस जलती मस्जिद को देख रहा था। वीर, जल्दी कर, हमारे पास बहुत कम वक्त है। चंदर उसको खींच रहा था, उसको पलटना पड़ा। वो बहुत दुखे दिल के साथ वहां से पलट कर भागा। उसको अपना वादा याद था। वो और चंदर भागकर वापस उसके घर लौटे। उन्होंने देख लिया था बलवाइयों ने मजीद घर जलाने शुरू कर दिए थे। गोदाम पर ताला था। उसकी एक चाबी वीर की माताजी के पास भी होती थी। वीर दबे पांव घर में दाखिल हुआ। उसे पता था माताजी वो चाबियां मंदिर में कहां छुपा कर रखती हैं। वहां से उसने चाबी उड़ाई। घर से निकलते उसने गहरी नींद सोई माताजी के पांव को छुआ, उन पर आखिरी अलविदाई नजर डाली, कुछ जरूरी चीजें और पैसे उठाए और बाहर निकल गया। चंदर बाहर पहरा दे रहा था। उसने गोदाम खोला। 3 डरी सहमी हाथ पैर बंधी लड़कियां वहां कोने में पड़ी थी। अब्दुल्ला और चंदर ने उनके हाथ पांव खोले। उसने उनको तसल्ली दी कि वो बेफिक्र हो जाए, वो उनको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। उस दिन अब्दुल्ला और मेहरुन्निसा का पहली बार सामना हुआ। चंदर के बापू ने कुछ गलियां दूर एक तांगा तैयार रखा था। ये लोग वहां से भाग खड़े हुए। ये लड़कियां रोती जा रही थी, भागती जा रही थी, लेकिन मेहरुन्निसा इनमें कुछ बहादुर थी। वो अपनी बहनों का हाथ थामे आगे बढ़ रही थी। उसने अपने वालिद से वादा किया था वो छोटी बहनों का ख्याल रखेगी। वो लोग छुपते छुपाते इस तांगे तक पहुंच गए। इन लड़कियों को इसमें सवार करा दिया। मेहरुन्निसा खुद बढ़कर उस तांगे को चलाना चाहती थी, लेकिन अब्दुल्ला तांगे पर चढ़कर बैठ गया तो चंदर हैरान रह गया। वीर, तू कहां जा रहा है? मैं यहां से जा रहा हूं चंदर। मैंने मौलवी साहब से वादा किया था, मुझे वो पूरा करना है। अब वापस नहीं आऊंगा। ये कहता वो उस तांगे को भगाकर निकल गया। चंदर ने सर पकड़ लिया। वीर कोई मामूली बंदा नहीं था, वो रामलाल का बेटा था, लेकिन किसी ने भी वीर को चंदर के साथ नहीं देखा था। इसलिए चंदर खामोशी से पलटकर बलवाइयों के हुजूम में शामिल हो गया। उधर अब्दुल्ला उन बहनों का मुहाफिज बन गया। पाकिस्तान पहुंचाने में अगर वो इन लोगों के साथ ना होता तो शायद ये लड़कियां रास्ते में ही किसी के हत्थे चढ़ जाती। इनके साथ मजबूत मर्द था जो इनका साहिबान बना हुआ था। इसके पास कुछ रकम भी थी। बद से बदतर हालात इस सफर में उन्होंने देखे, लेकिन एक खूबसूरत सफर का आगाज भी इसी सफर में हुआ। मेहरुन्निसा ने खुद अब्दुल्ला से कहा कि वो उससे निकाह कर ले ताकि वो उसका महरम बन जाए। अब्दुल्ला ने उसकी बात मान ली। उनका निकाह एक गांव में हुआ। मेहरुन्निसा और अब्दुल्ला ने बहैसियत मियां बीवी पाकिस्तान की सरजमीन पर कदम रखा। मेहरुन्निसा को ये एजाज हासिल है कि अपने शौहर को कुरान और नमाज सिखाई। अब्दुल्ला नहीं जानता कि उसके हिंदुस्तान छोड़ने के बाद उसके घर वालों का क्या हुआ। दोस्तों, ये कहानी सच्ची है। ये हमें किसी के रेफरेंस से मौसूल हुई है।
کہانی کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔